ताजिर भी इसी तरह डटे रहते हैं, गवर्नमेंट भी सॉफ्ट कॉर्नर नहीं दिखाती, तो फिर सर ये मामला कैसे हल होगा? सबसे पहली बात तो ये दुआ कि हड़ताल बड़ी भरपूर हुई है पूरे मुल्क में। लाहौर में अगर जहाँ हम बैठे हुए हैं, यहाँ भी जो बड़ी मार्केट्स थी, स्पेशली हम शाह आलम मार्केट और उसको अकबरी मंडी जो ज़ाहिर है होल सेल की सबसे बड़ी मार्केट है, वो बंद होती हैं तो समझें कि पूरा लाहौर बंद है। क्योंकि पॉश एरियाज़ में कभी भी इस तरह से असरात आते नहीं हैं हड़ताल के। वो उस हवाले से तो ये बड़ी कामयाबी है, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरी बात ये है कि वो जब ये आगाज़ किया था जमात इस्लामी ने, इस तहरीक का ऐलान किया था, तो उसमें कहीं हम भी मौजूद थे वहाँ, क्योंकि हमारी बात भी हो रही थी कि जो तनख्वाहदार तबका उस पर बहुत टैक्स लगा दिए गए। लेकिन अब वो मुझे कहीं वो नज़र नहीं आ रही चीज़। अब ये सिर्फ ताजरों तक महदूद हो गया कि जी चूँकि हड़ताल ताजरों की थी तो गालिबन उनसे कहा भी ये गया होगा। कुछ चीज़ें वक्त के साथ आपको भुगतना पड़ती हैं। मकाफात अमल शायद इसी को कहते हैं। सबसे पहले जो ताजरों के हवाले से डॉक्यूमेंटेशन की कोशिश की थी वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने की थी, और उस वक्त मेरे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ताजरों के साथ खड़े हो गए थे और शटर डाउन हड़तालें शुरू कर दी थी उन्होंने कि ताजरों पे किसी सूरत टैक्स नहीं लगेगा। उसकी वजह से ये हमेशा कहा जाता है कि इनका बेस कैंप जो है वो PMLN का वो ताजर हैं जो सबसे ज़्यादा इनके बड़े ज़बरदस्त वोटर जो कि कमिटेड वोटर्स हैं वो हमेशा ताजर होते हैं। लेकिन अब चूँकि मामलात हाथ से निकल रहे हैं, अब हुकूमत चूँकि मेरे छोटे कायद की है, अब वो चाहते हैं कि टैक्स तो ज़ाहिर इकट्ठा करना है। हुकूमत ने पहले ही हालात बड़े ख़राब हैं, फिर बिजली के बिलों ने तो ज़ाहिर बर्बाद किया हुआ ना पूरा सिस्टम लोगों का। अब 2 महीने के लिए पंजाब में वो 500 यूनिट तक वो लोग खुश हैं कि चलें जी हमारे बिल्स कम हुए हैं, और लोग खुश हैं कि काफ़ी कम हुए हैं। स्टिल वो सिर्फ पंजाब की हद तक है, बाकी सूबे चूँकि करने के लिए तैयार नहीं है इस पर, तो वहाँ तो रिजेंटमेंट कम नहीं होगी। यहाँ चलें ये 2 महीने आप समझ लेंगे रिजेंटमेंट कम हो जाएगी, और उसके बाद सर्दी शुरू हो जाएगी तो वैसे ही बिल्स लोगों के कम हो जाएंगे। ताजर माजी का रिकॉर्ड तो ये है कि ये पीछे नहीं हटा करते, ये अपने मुतालबात मनवा लिया करते हैं क्योंकि इनमें ताकत है और हमसे बहुत ज़्यादा है। हमसे मुराद जो तनख्वाहदार तबके की बात कर रहा हूँ मैं, हमारे लिए तो उसके बाद किसी ने आवाज़ भी नहीं उठाई। वो वज़ीर ख़जाना ने भी कहा था शुरू में कि जी बिल्कुल इसका जायज़ा लेंगे, बहुत ज़्यादती हो गई, जुल्म हो गया। लेकिन चूँकि हम वो मज़लूम हैं जो जुल्म पे आवाज़ नहीं उठा सकते, इसलिए हम पे जुल्म हमेशा कायम रहता है। और वो आराम से, चूँकि उनको पता है कि यहाँ से तो ये चूँकि बोल ही नहीं सकते, हम टैक्स निकाल लेंगे और अपना सिस्टम चला लेंगे, तो हम तो इनकार ही समझें कि हमारे साथ कोई खड़ा नहीं होगा इस हवाले से। ताजर अपनी उसके लिए ज़रूर अब खड़े हैं और वो पूरी कोशिश करेंगे कि वो इस जो ताजर 2 स्कीम जिसे कहा जा रहा है कि जी वो एडवांस में आप टैक्स क्यों ले रहे हैं, असल में एडवांस तो छोड़ें, इन ताजरों ने टैक्स देना ही नहीं होता, ना होने के बराबर है। उसकी वजह ये कि इन्होंने साल में, अभी मुझे मेरे कोलीग पूछ रहे थे कि यार ये ताजर टैक्स क्यों नहीं देते। मैंने कहा यार उनके बड़े मसाइल हैं, उन्होंने फैमिली समेत हर साल उम्रे भी करने होते हैं, हज भी अदा करने होते हैं, फिर कहीं वो मरी, कागान, नारान, इन जगहों पे भी लेके जाना होता है बच्चों को, तो उनके खराजात चूँकि बहुत होते हैं इसलिए वो टैक्स नहीं देते। तो लेकिन देखते हैं, मैच मज़े का है और इसमें क्या बनता है। कुछ हल्की सी आवाज़ हुकूमत की तरफ से कुछ ताजरों ने ज़रूर कहा है कि वो मेरे ख्याल लाहौर के वो नई मीर साहब भी हैं, वो तो चूँकि आपको याद होगा कि वो बैठ के उनके हेड ऑफिस में बैठ के एक दफ़ा मीडिया टॉक कर रहे थे PMLN के, तो लेकिन आवाज़ उनकी बात सुनी नहीं है मेजॉरिटी ने। तो ताजर मेरा ख्याल है अब कायम तो रहेंगे, अब देखना ये कि हुकूमत कितनी देर डट सकती है इनके साथ। सही है। तो सलमान आबिद साहब, हुकूमत आपको लगता है कि डट सकेगी, और ख़ासतौर पर जमात इस्लामी, क्योंकि वो जब महंगी बिजली, तनख्वाहदार तबके पर टैक्सेस, और वो एक आम आदमी के लिए निकले थे, और अभी भी ज़ाहिर है उनका ये स्टांस है कि हमारे वो मुतालबात भी हैं लेकिन हम ताजरों के साथ भी हैं, तो आपको लगता है कि हुकूमत पर इस मुल्क भर में जो एहतजाज है कोई असर पड़ेगा? देखिए, हुकूमत पे क्या असर पड़ेगा, हुकूमत तो एक किस्म की, एक बेहिस किस्म की एक हुकूमत है यहाँ पर। उसको तो आम आदमी के मफादात से, आम आदमी के मसाइल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर हुक्मरान तबका, वज़रा जिस किस्म का मजाक उड़ाते हैं,
اور جس قسم کے عوامی مسائل سے انہوں نے اپنے آپ کو نظر انداز رکھا ہوا ہے، اس سے آپ کیا توقع رکھتے ہیں؟ پھر ان کے پاس آپشن کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے تو ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہیں، پاؤں بھی بندھے ہوئے ہیں، زبان بندی بھی ہے، ہمارے پاس اختیار بھی نہیں ہے، اختیار کسی اور کے پاس ہے، حکومت ہمارے پاس ہے، گالیاں ہمیں پڑ رہی ہیں، شاباش کوئی اور لے رہا ہے، حکومت کا یہ معاملہ یہ نظر آتا ہے۔ اب آپ دیکھیے اصل مسئلہ کہاں سے؟ بجلی کی مینجمنٹ، بجلی کی گورننس، بجلی کی شفافیت اور بجلی کی کو پیدا کرنے کا جو عمل ہے، اور کنزیومر کو جتنے بھاری ٹیکسوں کے ساتھ بجلی دی جا رہی ہے، اب وہ جو آئی پی پیز ہے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرنے کے لیے تیار، اس کو کوئی اکاؤنٹیبل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کو کوئی کٹہرے میں لانے کے لیے تیار نہیں ہے، ان معاہدوں کو کوئی پارلیمنٹ میں لانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ آئی پی پیز اور پاکستان میں سے کوئی ایک چیز چل سکتی ہے، یا آپ آئی پی پیز چلا لیں اور پاکستان کو بھول جائیں، یا پاکستان چلا لیں اور آئی پی پیز کو آپ اکاؤنٹیبل کریں۔ یعنی اس نے جو زیادتی کی ہے قوم کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، اب دیکھیں نا، آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اکنامکلی امپاور ہونا ہے، اب بجلی اگر آپ کے پاس نہیں ہے، یا بجلی کی بندش ہے، یا بجلی میں تعطل ہے، آپ اس کے اندر لوڈ شیڈنگ کے کرائسس ہیں، آپ اس کے اندر قیمتیں بڑھا رہے ہیں، اس میں ٹیکس لگا رہے ہیں، تو کاروبار کرے گا۔ میں آپ کو بتاؤں، لاہور شہر میں بے شمار پلازے اس وقت خالی پڑے ہیں، کوئی ان کے کاروبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ نہ وہ بجلی کی قیمتیں دینے کے لیے تیار ہیں، نہ اتنے بھاری بھرکم ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں۔ لوگوں نے اپنے آپ کو آن لائن کر دیا۔ اب جب لوگوں نے آن لائن کیا تو آپ نے ماشاءاللہ وہ فائر وال جو ہے اس کو، نیٹ کا سسٹم جو ہے اس کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے، لوگوں کے کاروبار خراب کر دیے ہیں۔ لوگ کہاں سے پیسے پیدا کریں، کہاں سے معاشی امکانات کو پیدا کریں، کہاں سے معیشت کی ترقی کا پہیہ آگے چلائیں، کیونکہ آپ کے پاس تو کوئی آپشن نہیں ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ بتائیں نا، وزیر خزانہ کو سامنے لائیں، وہ بتائیں کہ جی کیا آپشنز ہیں، کس طریقے سے بجلی کی مینجمنٹ ٹھیک ہوگی۔ دیکھیے عمران خان بھی بڑے بڑے دعوے کرتے تھے، شہباز شریف صاحب، احسن اقبال صاحب، خواجہ آصف صاحب کہا کرتے تھے کہ ہم سب سے زیادہ تجربہ کار لوگ ہیں، ہمارے پاس سب سے زیادہ صلاحیت ہے، ہمارے پاس سب سے زیادہ ویژن ہے، ہمارے پاس سب سے زیادہ عالمی رابطے ہیں، اور جب ہم آئیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ دن دگنی رات چگنی پاکستان ترقی کرے گا۔ اب سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت اس جگہ پہ کھڑی ہو گئی ہے، عمران خان صاحب بیڑا گرک کر کے چلے گئے ہیں۔ بھائی بیڑا گرک انہوں نے کر دیا، مان لی آپ کی بات، یہ جو اس سے ڈبل بیڑا گرک آپ کر رہے ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس لیے میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ بجلی کے حالیہ کرائسس کو آپ اس وقت تک ریزالو نہیں کر سکتے جب تک آپ آئی پی پیز کے جو سارا معاملہ ہے اس کو اکاؤنٹیبل نہیں کریں گے، اس کو پارلیمنٹ میں پیش نہیں کریں گے، ان معاہدوں کو سامنے نہیں لے کے آئیں گے، ان کو ریوزٹ نہیں کریں گے، ان کو ری اسٹرکچرنگ نہیں کریں گے، اور یہ جو ٹیکس آپ آمدنی یعنی جو تنخواہ دار طبقہ ہے سب اس پہ لگائیں گے، کاروباری طبقوں پہ لگائیں گے۔ آپ کو گلا ہے کہ کاروباری طبقہ سپورٹ نہیں کرتا، ٹیکس نہیں عطا کرتا، بھائی یہ ایف بی آر جو ہے یہ کس چیز کی مرض کی دوا ہے؟ اور جو بھاری بھرکم صنعت کار ہیں، بڑے بڑے صنعت کار ہیں، بڑے بڑے تاجر ہیں، ان سے تو آپ ٹیکس لینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور آپ چلے جاتے ہیں چھوٹے دکانداروں کے پاس اور کہتے ہیں ہم نے آپ سے ٹیکس لینا ہے۔ تو یہ ظالمانہ قسم کا جو نظام ہے، شفقانہ قسم کا نظام ہے، یہ نہیں چل سکے گا۔ جی فیصل صاحب، پھر اس نظام میں تبدیلی ممکن ہے؟ اب آپ اور میں تو یہی کہیں گے پھر سب کو ٹیکس نیٹ میں لانا چاہیے، لیکن وہی بات ہے پھر وہ جاگیردار بھی اس سے استثنا ان کو بھی حاصل نہیں ہے۔ اگر چھوٹا تاجر جس کو آپ ٹیکس نیٹ میں لانا چاہ رہے ہیں تو پھر بڑے جاگیردار کو بھی اس ٹیکس نیٹ میں لے کر آئیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ احتجاج سے مشکل فیصلے تبدیل ہو سکتے ہیں؟